नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आजकल बांग्लादेश की जो राजधानी है, दारुल हुकूमत है ढाका, उसमें चारों तरफ फौज ही फौज दिखाई दे रही है। फौज की टैंकें, फौज की बख्तरबंद गाड़ियां और मशीन गन माउंटेड ट्रक्स चारों तरफ घूम रहे हैं। इस एपिसोड ने लोगों के मन में ये ख्याल पैदा कर दिया है कि हो न हो एक मर्तबा फिर से बांग्लादेश में कू आ रहा है और फौज मौजूदा हुकूमत जो मोहम्मद यूनुस की है उसको हटा देगी। अब इन बातों की वजह से जो स्टूडेंट तलबा जिन्होंने हसीना वाजिद के खिलाफ तहरीक चलाई थी 5 अगस्त 2024 से पहले, जिसकी वजह से हसीना वाजिद की गवर्नमेंट गई और वो भारत आ गई, उन्होंने ये जो तलबा है ना, उन्होंने अब अपनी एक सियासी पार्टी बनाई है। उसका नाम दिया है उन्होंने नेशनल सिटीजन पार्टी एनसीपी। और उसके जो करता धरता हैं, उनका जो लीडर है एक है हसनत अब्दुल्ला। उसने हफ्ते के रोज शनिचर के दिन यानी 2 दिन के बाद ढाका यूनिवर्सिटी में एक प्रोग्राम किया और उसमें उसने फौज को खबरदार किया कि आप हसीना वाजिद को वापस हुकूमत में लाना चाहते हैं और हम ऐसा नहीं होने देंगे। अब ऐसी बातों से तो और भी इस किस्म के अफवाहों को तक़वियत मिलती है कि हो न हो कुछ तो खिचड़ी पक रही है। अब फौज ने अपनी तरफ से जो है एक प्रेस नोट जारी किया है। एक न्यूज़ एजेंसी है रेट्रो न्यूज़, ये है तो स्वीडन की, लेकिन ये ज़्यादातर बांग्लादेश की खबरें देती रहती है। उसमें फौज की तरफ से एक बयान आया है कि एनसीपी यानी वो जो तलबा की जो पार्टी बनी है, पॉलिटिकल पार्टी, उसके 2 लीडरों ने फौज का जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है जनरल वकारुज़्ज़मा, उसके साथ मुलाकात की दरख्वास्त की थी और वो मुलाकात 11 मार्च को हो चुकी है। तो अपनी तरफ से फौज ने तो इस किस्म के अफवाहों को खारिज करने की कोशिश की है, लेकिन लगता है कि तलबा को उनकी इन बातों पर एतमाद नहीं है। इसीलिए तो उन्होंने सिर्फ 2 दिन केवल ढाका यूनिवर्सिटी में ये प्रोग्राम करके और फौज को खबरदार किया। अब यूनुस को अपनी लगी है। मैं आपको बता दूं, बांग्लादेश की जो सियासत है ना, वहाँ पर जो भी इस किस्म के इनकलाब आए हैं, बड़े खूनी इनकलाब आए हैं। जैसे 1975 को 15 अगस्त को मुजीबुर रहमान की पूरे ख़ानदान को एक एक करके फौज के लोगों ने कत्ल किया था और उसकी हुकूमत ख़त्म हो गई थी। और उसके बाद भी जनरल ज़ियाउर रहमान की सरकार आई, जनरल HM इरशाद, हुसैन मोहम्मद इरशाद की सरकार आई। तो बांग्लादेश की जो सियासत है ये बड़ी खूनी रही है। तो मोहम्मद यूनुस को अपनी जान की लगी है। भले ही वो मज़े ले रहा है प्राइम मिनिस्टर की गद्दी पे बैठे हुए, लेकिन कोई भी बंदा कुछ भी मिल जाए उसके बदले में अपनी जान गंवाना नहीं चाहेगा। अब लगता ऐसा है कि उसको ये जो डर लगा है, अच्छा उसकी खास बात ये भी है
کہ اس کو لانے والا تھا امریکہ کا صدر جو بائیڈن۔ اب جو بائیڈن کی سرکار ختم ہو چکی ہے، اب ہے ڈونالڈ ٹرمپ کی سرکار امریکہ میں، یعنی اس کے سر پر جو چھتر چھایا تھی امریکہ کی وہ بھی ہٹ چکی ہے۔ دوسرے، نہ صرف خود ٹرمپ نے بلکہ نیشنل ڈائریکٹر جو تھی اس کی امریکہ کی فار سیکیورٹی تلسی گبارڈ، کچھ دن کے میرے خیال میں 8-10 دن کے میں نے پروگرام کیا تھا، آپ کو بتایا تھا، وہ بھارت آئی تھی اور یہاں پر اس نے یہ بیان بھی دیا تھا کہ بنگلہ دیش میں اقلیتوں کے اوپر جو ہے بڑے مظالم ہو رہے ہیں، ان کے قتل ہو رہے ہیں، ان کی ملکیتیں ان سے چھینی جا رہی ہیں، انہیں زبردستی کنورٹ کیا جا رہا ہے۔ اس نے یہ بیان دیا تھا اور یہاں تک کہا تھا کہ امریکہ اس سلسلے میں خاموش تماشائی نہیں رہے گا۔ ان باتوں کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے محمد یونس کو اپنی جان کی پڑی ہو۔ اچھا، دوسری طرف خود جو آرمی چیف ہے جنرل وقار بنگلہ دیش کا، اس نے ایک بیان میں کہا تھا، میرے خیال مہینہ بھر پہلے اس نے کہا تھا کہ بھارت ہمارا دیرینہ دوست ہے بہت زمانے سے، اور بنگلہ دیش کسی بھی حالت میں یہ نہیں چاہے گا کہ ہمارے بھارت کے ساتھ تعلقات خراب ہوں۔ ان باتوں کی وجہ سے لگتا ہے کہ محمد یونس کو اپنی جان کی پڑی ہے، چاروں طرف فوج دیکھ رہا ہے۔ اب اس نے کل بھارت کا جو وزیر خارجہ ہے، فارن منسٹر جناب ایس جے شنکر، اس نے ایک بیان میں کہا ہے کہ محمد یونس نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ ملاقات کے لیے درخواست دی ہے اور ہم اس درخواست پر غور کر رہے ہیں۔ یعنی مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اب محمد یونس کو جب اپنی جان کی لگی ہے اور اس سے لگتا ہے کہ جنرل وقار کے دل میں نریندر مودی کے لیے بہت بڑی عزت ہے، تو وہ مجھے ایسا لگتا ہے، خدا بہتر جانتا ہے، ان باتوں کی تصدیق تو کبھی بھی نہیں ہو سکتی کہ کسی بندے کے دل میں کیا ہے اور کیا سوچ رہا ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب محمد یونس کو اپنی جان کی لگی ہے اور وہ چاہے گا کہ اگر بنگلہ دیش میں کوئی دوسرا کو آ بھی جائے تو کم سے کم اس کی جان بخشی کی جائے اور اسے واپس پیر سے جانے دے دیا جائے۔ ہو سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا ہے، اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن جو کچھ بنگلہ دیش میں ہو رہا ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ وہاں کی سچویشن، سیاسی سچویشن جو ہے بہت فلوڈ ہے۔ اینی تھنگ کین ہیپن آن اینی ڈے، اور کیپ واچنگ our channel, we shall let you know whenever any such thing happens۔ ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن وداعی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ازراہ کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔